मैं वो औरत हूँ जिसने रातों को अपने आंसुओं के साथ गिना है, जिसने चांद को अपनी तरह रोते देखा है, जिसने अल्लाह से सवाल किए हैं लेकिन कभी उसकी रहमत से मुंह नहीं मोड़ा। सुनिए, ये कोई साधारण कहानी नहीं है, ये एक ऐसा वाकया है जो आपके दिल को छू जाएगा, जो आपकी आंखों से आंसू ले आएगा और फिर आपके अंदर वो आग भर देगा जो कहती है, उठो, तुम्हारा वक्त आ गया है। वो रात जब मैंने सोचा था अब बस कर दो। मैं एक छोटे से गांव की लड़की थी, नाम था फातिमा, माँ बाप के इकलौती बेटी। माँ बहुत सादगी से रहती थी, दुआएं पढ़ती रहती थी। बाप एक छोटे से दुकानदार थे, लेकिन ईमानदारी के पैमाने पर उनका बराबर नहीं था। मैं पढ़ाई में बहुत तेज थी। मेरे अंदर एक सपना था, डॉक्टर बनकर गरीबों की मदद करना, लेकिन जिंदगी ने एक दिन ऐसा मोड़ लिया कि मेरा आसमान टूट गया। मेरे पापा की मौत हो गई। एक दिन वो दुकान पर थे, दिल का दौरा पड़ा और अगले ही पल वो इस दुनिया से चले गए। माँ रोती रही, मैं खामोश रही, लेकिन अंदर से टूट रही थी। अब घर का बोझ मेरे कंधों पर आ गया। मेरी पढ़ाई के साथ साथ घर संभालना पड़ता था। मेरी बहन छोटी थी, माँ बीमार रहती थी। मैं रात को पढ़ती थी, दिन में घर के काम करती थी। लेकिन फिर एक और झटका लगा। मेरे चाचा ने हमारा घर छीन लिया। कहा, लड़कियां तो शादी के बाद घर छोड़ देती है, तुम्हें जमीन की क्या जरूरत। मैं रोई नहीं, लेकिन उस रात मैंने अल्लाह से पूछा, या अल्लाह, मैंने क्या गुनाह किया है। मैं तो बस अपने परिवार को बचाना चाहती थी। उस रात मैंने सोचा, बस अब और नहीं सह सकती, मैं हार मान लेती हूँ। लेकिन उसी रात एक ख्वाब आया। मैं एक तंग गली में चल रही थी, अंधेरा था, हर तरफ खतरा महसूस हो रहा था। अचानक एक रोशनी दी थी। वो रोशनी मेरे सामने आई और एक आवाज आई, सुनो, जब तुम्हारा सब्र हद से बढ़ जाए तो मैं बरबर दो निशानियां सामने लाता हूँ। एक, तेरे दिल की आवाज, दूसरी, तेरे रास्ते की रोशनी। मैं जाग गई, आंखों में आंसू थे, लेकिन अब आंसू दर्द के नहीं बल्कि एक नई उम्मीद के थे। उस रात मैंने फैसला किया, मैं हार नहीं मानूंगी, मैं अपने सपने को जिंदा रखूंगी। अल्लाह ने मुझे इतना सब्र दिया है तो उसके बाद कुछ खास जरूर होगा। जान लो, इस दुनिया में हर कोई दर्द झेलता है, लेकिन जो इंसान सब्र करता है उसके लिए अल्लाह के पास एक खास इंतजाम होता है। हदीस में आता है, जब अल्लाह किसी बंदे को प्यार करता है तो उसे आजमाइश में डालता है, सही बुखारी। और जब वो बंदा सब्र करता है तो अल्लाह फरमाता है, मेरे बंदे ने सब्र किया तो मैं उसे बदला दूंगा। लेकिन ये बदला तुरंत नहीं मिलता, ये धीरे धीरे आता है। पहले दिल में एक जज्बा आता है, फिर एक ताकत आती है, फिर एक रास्ता खुलता है। मैंने भी ऐसा ही देखा। मैंने रात रात भर पढ़ाई की, मैंने घर के काम किए, मैंने अपनी बहन को पढ़ाया, मैंने माँ का इलाज करवाया और फिर एक दिन मैंने मेडिकल की परीक्षा दी। जब रिजल्ट आया मैं पास हो गई थी। मेरा नाम टॉप 100 में था। माँ रो पड़ी, मैं भी रोई, लेकिन आज आंसू खुशी के थे। उस दिन मुझे एहसास हुआ, जब मेरा सब्र हद से बढ़ गया तो अल्लाह ने मुझे दो निशानियाँ दी, एक मेरे दिल की आवाज, दूसरी मेरे रास्ते की रोशनी। जब तक तू खुद पर भरोसा न करे अल्लाह भी तेरे साथ नहीं होता, लेकिन जब तू उस पर भरोसा करे तो वो तेरे लिए पहाड़ों को हिला देता है। सब्र की फसल हमेशा खुशहाली होती है। जो रोता है वो भी मुस्कुराता है, जो झुकता है वो भी ऊंचा उठता है। अल्लाह तेरे आंसुओं को नहीं गिनता, वो तेरे दिल की आवाज सुनता है। अगर तू उसके लिए जी रहा है तो वो तेरे लिए जमीन और आसमान कर देता है। जब तू अकेला महसूस करे तो याद रख, अल्लाह तेरे साथ है। तू इतना मत रो कि तेरी आंखें अंधी हो जाए, बल्कि इतना मत सब्र कर कि तेरा दिल जम जाए।
اللہ تیرے آنسوؤں کے بعد تیرے لیے ایک نئی صبح لاتا ہے۔ صبر وہ تلوار ہے جو طوفان کو کاٹ دیتی ہے۔ تو اتنا مت ڈر کے چلنا چھوڑ دے، بلکہ اتنا مت چل کے رکنا بھول جائے۔ اللہ تیرے ہر قدم کو دیکھ رہا ہے۔ جان لو تو تب تک نہیں ہارتا جب تک تو لڑنا نہیں چھوڑ دیتا۔ اگر تیرے آنسو اللہ تک پہنچ گئے تو تیری دعائیں ضرور پہنچیں گی۔ تو اکیلا نہیں ہے، تیرے ساتھ وہ ہے جس نے تارے بنائے۔ میں یا اللہ، میں تھک گئی ہوں۔ اللہ بیٹی تو تب تک نہیں تھکی جب تک میں تیرے ساتھ ہوں۔ میں اکیلی محسوس کرتی ہوں۔ اللہ میں تیرے ساتھ ہوں۔ میں تیرے دل کی دھڑکن ہوں۔ میں ڈر رہی ہوں۔ اللہ ڈر مت، میں تیرے آگے پیچھے ہوں۔ میں ہار مان لینا چاہتی ہوں۔ اللہ نہیں بیٹی، تو ابھی جیتنے والی ہے۔ میں کیوں اتنا صبر کروں؟ اللہ کیونکہ تیرے صبر کے بعد میں تیرے لیے ایک ایسی زندگی لا رہا ہوں جس کے بارے میں تو نے سپنے میں بھی نہیں سوچا تھا۔ اگر تم آج ٹوٹے ہوئے ہو، اگر تمہارے آنسو تھم نہیں رہے، اگر تمہیں لگتا ہے کہ زندگی نے تمہیں دھوکہ دیا ہے، تو بس اتنا یاد رکھو، تمہارا صبر اللہ کے پاس رجسٹرڈ ہے۔ وہ ہر آنسو دیکھ رہا ہے۔ ہر رات جب تم بنا کھائے سو گئے، ہر وہ پل جب تم نے اپنے درد کو دبا لیا، ہر وہ دعا جو تم نے فسفساتے ہوئے پائی، اللہ نے سب کچھ درج کر لیا ہے۔ اور جب تمہارا صبر حد سے بڑھ جائے گا تو اللہ برابر دو نشانیاں لائے گا، ایک تیرے دل کی آواز، دوسری تیرے راستے کی روشنی۔ تمہارے دل کی آواز تمہیں کہے گی اٹھو، تم ابھی جیتنے والے ہو، اور تمہارے راستے کی روشنی تمہیں لے جائے گی ایک ایسی منزل تک جہاں تمہارے سپنے تمہیں گلے لگائیں گے۔ سنو، اللہ تیرے لیے اتنا کچھ تیار کر رہا ہے کہ جب تو جیتے گا تو خود بھی یقین نہیں کر پائے گا۔ جو لوگ تجھے نیچا دکھانا چاہتے تھے، ایک دن تیرے آگے سر جھکائیں گے۔ تیرے آنسو بیکار نہیں جائیں گے، وہ تیرے لیے ایک ایسی بارش بن کر آئیں گے۔ سنو، آج میں ایک ڈاکٹر ہوں، میں غریب بچوں کا علاج کرتی ہوں۔ میں ان لڑکیوں کو پڑھاتی ہوں جو میری طرح سپنے دیکھتی ہے۔ میری ماں آج خوش ہے، میری بہن نے بھی پڑھائی پوری کی، اور جب کوئی مجھ سے پوچھتا ہے آپ نے اتنا کیسے سنبھال لیا، تو میں کہتی ہوں جب میرا صبر حد سے بڑھ گیا تو اللہ نے برابر دو نشانیاں سامنے لا دی، ایک میرے دل کی آواز، دوسری میرے راستے کی روشنی۔ اگر تم ایک عورت ہو جو آج ٹوٹی ہوئی ہے، اگر تمہارے سپنے دھول میں مل گئے ہیں، اگر تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری قسمت خراب ہے، تو میں تم سے کہتی ہوں رکو مت، رو مت، ہار مت۔ تمہارا صبر اللہ کے پاس جا رہا ہے، وہ ہر آنسو دیکھ رہا ہے، وہ ہر رات تمہارے ساتھ ہے۔ اور جب تمہارا صبر حد سے بڑھ جائے گا تو اللہ برابر دو نشانیاں لائے گا، ایک تیرے دل کی آواز، دوسری تیرے راستے کی روشنی۔ تب تم اٹھو گی، تب تم چلو گی، تب تم جیتو گی، اور پھر تم بھی کسی کو کہو گی جب میرا صبر حد سے بڑھ گیا تو اللہ نے مجھے ایک نئی زندگی دی۔ یا اللہ، جو بھی اس کہانی کو پڑھ رہا ہے اس کے درد کو آسان کر دے، اس کے آنسوؤں کو مسکراہٹ میں بدل دے، اس کے صبر کو جیت میں بدل دے، اس کے راستے میں روشنی ڈال دے۔